14 फरवरी को यौम आशिकान पूरे दुनिया में सेलिब्रेट किया जाता है। इस मौजू पर एक पैनल डिस्कशन MI चैनल के स्टूडियो पर मुनक़िद किया गया, जिसमें MPJ के रियासती सदर मोहम्मद अब्दुल अजीज़ और SIO के शोबे तालीम के सेक्रेटरी मोहम्मद मुज़म्मिल ने बहुत ही बेहतरीन अंदाज में यौम आशिकान की हकीकत, पस पर्दा मकासिद, नौजवानों की बेराहरवी और वालिदैन का किरदार जैसे उन्वानात पर तफसीली रोशनी डाली। इस पैनल डिस्कशन को ज़रूर देखिए और अगर कुछ सवालात करना चाहते हैं तो हमें ज़रूर कमेंट करें। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ सिद्दीक़ वफ़ा। मोहतरम नाज़रीन, आप तमाम का आज इस प्रोग्राम पैनल डिस्कशन में खैर मक़दम है। आज का ये पैनल डिस्कशन माशरे में तेज़ी से फैलने वाली नहुसत, जिसे यौम आशिकान वैलेंटाइन डे के नाम से पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जाता है। आज इस पैनल डिस्कशन में हमारे दरमियान MI चैनल की दावत पर जिम्मेदारान तशरीफ रखते हैं। MI चैनल के स्टूडियो में हम इदारे की जानिब से जनाब अब्दुल अजीज़ साहब रियासती सदर MPJ का खैर मक़दम करते हैं। आज के इस पैनल डिस्कशन में SIO स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के रियासती शोबे तालीम के सेक्रेटरी ब्रदर मुज़म्मिल मौजूद हैं। हम इनका भी इस्तकबाल करते हैं। तो आइए आज के इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले सवालात की शक्ल में हम वैलेंटाइन डे की तारीख और इसके पस पर्दा मकासिद और इस्लाम में इसकी इजाज़त के अलावा नौजवानों में तेज़ी से फैल रही बेराहरवी जैसे उन्वानात पर हमारे मेहमानों के साथ तफसीली गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले इस प्रोग्राम के आज के पहले सवाल की जानिब मैं चल रहा हूँ, जो मूवमेंट फॉर पीस एंड जस्टिस के रियासती सदर जनाब अब्दुल अजीज़ साहब से मेरा पहला सवाल है कि वैलेंटाइन डे क्या है, वैलेंटाइन डे क्यों बुराई है? मैं सबसे पहले MI TV चैनल जो है और ख़ास तौर पर उसके एंकर सिद्दीक़ वफ़ा का मशकूर हूँ और इस चैनल के लिए नेक तमन्नाएँ अपनी जानिब से भी और मूवमेंट फॉर पीस एंड जस्टिस की जानिब से भी पेश करता हूँ। और मुझे तवक्को है कि ये चैनल निज़ामाबाद ही नहीं बल्कि तेलंगाना के अंदर अपना एक मुकाम बनाएगा। आपने पहला सवाल किया है तो मैं इसका जवाब देता हूँ कि वैलेंटाइन जो है, अगर आप इसको सर्च करना चाहें तो इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के अंदर इससे मुताल्लिक़ कुछ वाक़यात हैं। मैं तफसील में जाना नहीं चाहता, इसलिए कि डिबेट में इतना मौका नहीं होता है कि हम बहुत तारीख़ी हक़ाइक़ और उसके मुतज़ाद किस्म के वाक़यात का जो है वो तज़किया करें। ये तो इत्मीनान से बाद में भी हो सकता है, लेकिन इख्तिसार के साथ मैं कहना चाहूँगा कि वैलेंटाइन दरहक़ीक़त शख्स का नाम है। अगर आप तारीख़ के हवाले से देखते हैं, जिसको सेंट वैलेंटाइन भी कहते हैं। सेंट कहते हैं एक मुक़द्दस आदमी हो जो किसी मजहबी ग्रोह से ताल्लुक़ रखता है। जैसे यहूदियों के अंदर रबी है, मुसलमान अल्लामा कहते हैं, मौलाना कहते हैं, हजरत कहते हैं। उसी तरह सेंट जो है वो ईसाइयों के यहाँ एक समझिए ये लक़ब है जो उन लोगों को दिया जाता है जिनकी कोई मजहबी शनाख्त होती है। तो इस एतबार से वैलेंटाइन का जो नाम है वो एक शख्स का नाम है जिसको सेंट वैलेंटाइन कहा जाता है। और एक कमोबेश 1700 बरस पुरानी बात है। अगर आप 2021 में बैठे हैं तो बहुत कदीम किस्म का वाक़या है। और इस वाक़े के सिलसिले में मुतज़ाद, जैसे मैंने कहा है कि इसकी बुनियाद जो है बुत परस्ती पर हमारे, इसकी बुनियाद अवहम परस्ती पर है। तीसरी इसकी बुनियाद उन मस्शुदा तारीख़ी वाक़यात पर है जिसकी कोई दस्तावेज़ी हैसियत नहीं है। तो इस एतबार से, लेकिन फिर भी जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं या वाक़यात को खरोजते हैं या खोजते हैं तो हमें जानना चाहिए कि इसमें ये दिन जो मनाया जाता है वो यौम आशिकान के तौर पर मनाया जाता है, या इसको जो है लवर्स डे भी कहा जाता है। इस एतबार से भी आखिर इसकी बुनियादी और हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि दो मुतज़ाद वाक़यात मैं रख देता हूँ ताकि नाज़रीन के लिए भी सहूलत हो। एक वाक़या तो यह है कि जिस वक्त वैलेंटाइन है वो बुत परस्ती के अंदर मुब्तला था, और ये उस वक्त की बात है जब रोमन एम्पायर जो है बरसर इख्तिदार थी, उनकी हुकूमत थी और बुत परस्ती उस वक्त बहुत ज़्यादा आम थी। उसने ईसाई अक़ीदा इख्तियार कर लिया। अब ज़ाहिर है ईसाई जब अक़ीदा उसने इख्तियार कर लिया तो वो सेंट वैलेंटाइन कहलाया है।
اور اس عقیدے کے اعتبار سے وہ شادی کرنے کے موقف میں نہیں تھا، اس لیے کہ ان کے عقیدے میں جو آدمی اس مقام کے اوپر پائے تھے، چاہے وہ فادر ہو، پوپ ہو، ربی ہو، سینٹ، جو بھی آپ کہیں گے اس مقدس مقام پر جو ہے ان کے اپنے عقیدے کے اعتبار سے، تو ان کے ہاں وہ شخص شادی نہیں کر سکتا، اس کو شادی کی اجازت نہیں ہے۔ باقی دوسری اجازتوں کے بارے میں تو کہہ نہیں سکتے، لیکن یہ اجازت کم سے کم اس کو قانونی طور پر نہیں ہے۔ ہوا یہ کہ کچھ عرصے بعد اسے ایک لڑکی سے محبت ہو گئی جو اس کے ہاں آیا جایا کرتی تھی۔ تو اس کی اصل کو اگر سمجھ جائیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا کوئی نام بھی لینا گوارا نہیں کرے گا، منانا تو دور کی بات ہے۔ اب اس آنے اور جانے کے اندر دو اور روایتیں ہیں۔ ایک کہتے ہیں کہ جس سینٹ ویلنٹائن کو جس جیل کے اندر مقید کر دیا گیا تھا اس کے عیسائی عقیدہ قبول کرنے کے بعد، اس کا جو جیلر تھا وہ اور اس کی لڑکی جو ہے اس جیل میں آیا کرتی تھی، اور وہ آتے آتے جو ہے اسے ویلنٹائن سے عشق ہو گیا، اور جب بھی آتی ایک لال گلاب کا پھول دیتی، جو آج بھی میں سمجھتا ہوں یوم عاشقاں کا جو ہے وہ ایک سمبولک چیز ہے، ریڈ روز، تو وہ پیش کرتی ہے۔ اور ہوا یہ کہ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں تعلقات قائم ہو گئے، اور جب جیلر بھی اس کا پتہ چلا تو اس نے اس کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا دیا۔ میں تفصیل میں گئے بغیر کہتا ہوں کہ اس کے بعد ہوا ہے کہ رومن کو مکمل طور پر عیسائی مذہب کو جب اختیار کر لیے تو انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ ہم نے ایک ایسے شخص جو محبت کرتا تھا اسے قتل کر دیا۔ اب یہ کیا جائے، اس کا کفارہ کیسے ادا کیا جائے؟ اس کا کفارہ یہ ادا کیا جائے کہ اسے محبت کا دیوتا قرار دیا جائے، the love of God۔ تو آج بھی اسی کی وہ حیثیت لوگوں کے ہاں ہے کہ وہ جو ہے محبت کا دیوتا ہے، اور اس نے محبت کے لیے قربانی دے دی ہے۔ یہ سمجھیے تاریخی دستاویز سے اس کا پتہ چلتا ہے۔ تاریخی دستاویز سے میری مراد کوئی ہسٹوریکل ڈاکومنٹیشن نہیں ہے، لیکن واقعات جو بیان کیے جاتے ہیں، جس کا حوالہ میں نے دیا تھا آپ کے انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا، اس میں یہ واقعات درج ہیں۔ تو اس اعتبار سے اس کی بنیاد جو ہے بت پرستی پر اور ہم پرستی پر ہے، اور اس کی بنیاد کے اندر سمجھ جائیے کہ وہ چیزیں موجود ہیں جو کسی مہذب اور تہذیب یافتہ سماج کے اندر پسندیدہ نظروں سے دیکھی گئی ہے۔ تو ناظرین، آپ نے جانا بہت اچھی طریقے سے جناب عبدالعزیز صاحب نے ہمیں یہ سمجھایا کہ ویلنٹائن ڈے کیا ہے اور یہ کیوں منایا جاتا ہے۔ تو آگے سوالوں کی طرف بڑھتے ہیں، اور جو ہے برادر مزمل بھی ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں، اور جو ہے ان سے ایک سوال کرتے ہیں کہ ویلنٹائن ڈے کے پیچھے کیا کاروبار چھپا ہوا ہے؟ ویلنٹائن ڈے کے پیچھے کیا کاروبار چھپا ہوا ہے، یہ سوال مجھ سے کیا گیا ہے۔ اس کے جواب میں یہ کہوں گا کہ ویلنٹائن ڈے کو آج کے زمانے میں ایک منظم سازش کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، اور اس کے پیچھے ایک دجالی تہذیب چھپی ہوئی ہے جو آج کے مسلم طبقے کو تباہ کرنا چاہتی ہے۔ مسلم طبقے کے درمیان محبت کا جو اصل نظام ہے اس کو ختم کر کے جنسی آوارگی کو فروغ دینا چاہتی ہے، اور یہ جنسی عمل جو بیڈ روم افیئر ہوتا ہے اس کو ختم کر کے اس کو اچھال کے ایک نمائش پیدا کرنا چاہتی ہے۔ تو اس طرح کا کاروبار اس کے پیچھے ہے، اور یہ منظم سازش کے طور پر ہو رہا ہے۔ جس طرح سے سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں بھی مسلم طبقے کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے کس طریقے سے سازشیں رچی گئی تھی، اسی طریقے کی سازش کو آج پھر سے یوم عاشقان، یوم اظہار محبت کے طور پر زندہ کیا جا رہا ہے، اور ہمارے مسلم طبقے کی یعنی کہ جو توجہ ہے اس کو اصل مقصد سے ہٹاتے ہوئے دوسرے طرف لے جانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ محترم، اس ضمن میں ایک چھوٹا سا اور ایک سوال یہ آپ سے کر لوں کہ ان برائیوں سے کیسے بچا جا سکتا ہے، یہ ہمارے ناظرین کو آپ بتائیں۔ ان برائیوں سے کس طرح بچا جائے، ویلنٹائن سے کس طرح بچا جائے، یہ سوال کیا گیا ہے۔ اس کا جواب میں کچھ اس طرح دوں کہ ماں کی گود کو بچے کا پہلا مدرسہ کہا جاتا ہے۔ بچے جو بھی سیکھتے ہیں وہ والدین سے سیکھتے ہیں، خصوصاً ماں سے سیکھتے ہیں۔ ہمارے اسلاف کی تاریخ میں یہ بات پائی گئی کہ ماں جب حمل سے ہوتی تھی تو ماں قرآن کی تلاوت کیا کرتی تھی، اسی طرح سے خصوصی اعمال کیا کرتی تھی، تو اس عمل کو بچے جذب کرتے تھے۔ تو آج اس برائی سے بچنے کے لیے ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم سوشل میڈیا ٹولز یا پھر انٹرنیٹ کے استعمال کو ختم کر دیں، بلکہ ہم یہ کہیں گے کہ والدین کی اولین ذمہ داری بچوں پر یہ عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کے اوپر خصوصی توجہ دیں کہ بچے کی دلچسپیاں کیا ہیں،
بچے شروع سے کیا کرتے ہیں، وہ کس طرف جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، اسی طرح والدین بچوں پر خصوصی توجہ دیں اور پھر ان کی نگرانی کریں کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں اور جناب عبدالعزیز صاحب سے یہ میں سوال کرنا چاہوں گا کہ بالغ مرد اور عورت کو پسند کی شادی کرنے کی اجازت ہے یا نہیں؟ جہاں تک اسلام کی بات ہے، اسلام میں یہ اجازت تو اس اعتبار سے ہے کہ آپ خاندانی نظام کے تحت رہ کر آزادانہ طور پر نہیں، اپنی پسند کے اعتبار سے شادی کے انتخاب میں اپنی رائے کو اپنے والدین تک یا سرپرستوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ ان دونوں میں بنیادی فرق یہ ہے کہ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا ارادہ ظاہر کریں، اس ارادہ ظاہر کرنے میں آپ کی نیت ہے کہ آپ سے شادی کریں گے، اس بات کی اجازت اسلام نے دی۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ایک لڑکی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے شکایت یہ تھی کہ اللہ کے رسول، جو شادی طے ہوئی ہے مجھے اس سے اتفاق نہیں ہے، میں پسند نہیں کرتی۔ بہت آسان سی جواب ہے آپ کے سوال کا۔ تو اللہ کے رسول نے فیصلے کے طور پر یہ بات کہی کہ اگر یہ لڑکی کو یہ رشتہ پسند نہیں ہے تو رشتہ اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک کہ لڑکی کی رضامندی نہ ہو۔ ہم جسے ایجاب و قبول کہتے ہیں وہ صرف بچے کے اور بچی کے دستخط کرنے کا نام نہیں، بلکہ ان کی مکمل طور پر دلی آمادگی کا نام۔ یہ اور بات ہے کہ مشرقی سماج کے اندر یا ہمارے سماج کے اندر لڑکی کی خاموشی کو بھی رضامندی سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور جسے ایک جو ہے عرف عام کے اندر کہا جاتا ہے کہ بچی نے اس رشتے کو قبول کر لیا۔ تو اس اعتبار سے جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، لڑکا اور لڑکی دونوں جو بالغ ہیں انہیں شادی کے معاملات میں جو ان کے مستقبل سے متعلق ہیں اور آئندہ آئینی نظام سے متعلق ہیں، اسلام مکمل طور پر اختیار دیتا ہے، لیکن یہ اختیار بھی ایک نظم و ڈسپلن کا پابند ہے۔ آزادانہ اختیار نہیں دیتا کہ کسی جگہ جا کر آپ لوگ یہ فیصلہ کر لیں اور سماج سے، سوسائٹی سے اور خاندان سے آزاد ہو کر اس کے خلاف بغاوت کریں۔ ان دونوں کے اندر بنیادی فرق پایا جاتا ہے۔ پھر میرا اگلا سوال یہ ہے کہ ہریانہ پنجاب ہائی کورٹ نے کم عمر مسلم لڑکیوں کی شادی کو شریعہ کا حوالہ دیتے ہوئے منظوری دے دی ہے، اس تناظر میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیے، اسلام کا جہاں تک تعلق ہے، بلوغت کے لیے اس نے عمر کی وہ قید مقرر نہیں کی جو عام طور پر انسانوں کے اپنے بنائے ہوئے قوانین کے اندر 16 سال، 17 سال، 18 سال یا 14 سال۔ بلوغت کا تعلق جسمانی تقاضوں سے ہے، اور جب ایک لڑکا اور لڑکی اس عمر کو پہنچ جاتے ہیں، چاہے وہ 14 سال ہی میں کیوں نہ ہو، وہ 13 سال میں کیوں نہ ہو، اگر آپ اسلامی نقطہ نظر سے دیکھیں تو شادی کی عمر وہی ہوتی ہے جو بلوغت کی عمر ہوتی ہے، اور ہمارے لیے وہی قانون قابل قبول ہے جو اللہ اس کے رسول نے ہمارے لیے بتایا کہ تقدیر کے پابند ہے نباتات و جمادات۔ یہ تو ان کے لیے یہ ہوائیں، یہ پانی، یہ پودے، یہ تقدیر کے پابند ہے، نباتات و جمادات۔ مسلم فقط احکام الہی کا ہے پابند، تو ہم تو صرف احکام الہی کے مطابق کہتے ہیں۔ اب جہاں تک ہریانہ کا تعلق ہے، ابھی یہ ایک انڈر اسٹڈی ججمنٹ ہے کہ اس کا اطلاق جو ہے سپریم کورٹ اور کے بینچ پہ بھی جائے گا، اور پھر اس کے بعد وہ ایک مکمل طور پر قانون کی شکل اختیار کرے گا، یا پھر کم سے کم جو ہے جس کو عدالت کی زبان میں نظائر کہتے ہیں کہ عدلیہ کے جو نظائر ہوتے ہیں اس کو بنیاد بنا کر بھی کام کیا جا سکتا ہے۔ لیکن جہاں تک اس فیصلے کا تعلق ہے، ہم بحیثیت مسلمان اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ واقعتاً ہونا یہی چاہیے کہ عمر کی جو حد ہے وہ بلوغت سے متعلق ہے، نہ کہ ایک انسان کے اپنے بنائے ہوئے قوانین کے مطابق کہ کوئی 18 سال، کوئی 20 سال، کوئی 21 سال۔ یہ چیزیں جو ہے در حقیقت اس آئینی قوانین میں جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنائے ہیں، جس کو ہم اپنے ہاں مسلم پسند اللہ کہتے ہیں، صریح طور پر مداخلت ہے۔ تو اس اعتبار سے ہریانہ کا ہائی کورٹ کا فیصلہ اور پنجاب کا بھی کوئی اس طرح کا فیصلہ ہے، اور بامبے ہائی کورٹ کا بھی اس سے پہلے بھی کچھ فیصلہ آیا تھا اس سے متعلق، یہ در حقیقت ہمارے جو مسلم پسند اللہ کے آئینی قوانین ہیں اس سے مطابقت رکھتا ہے، یہ اسی پرسپیکٹو کے اندر ہے۔ اس اعتبار سے میں سمجھتا ہوں مسلم پسند اللہ بورڈ بھی اور دیگر تنظیمیں بھی اور ملی جماعتیں بھی
इसका खुलकर खैर मकदम करेंगे कि ये जो है अदलिया का एक बेहतरीन मौक़ूफ़ है और इसकी पजीराई करनी चाहिए। माशाल्लाह। अब अगले सवाल की जानिब ब्रदर मुज़म्मिल की जानिब चलता हूँ कि मगरिबी कल्चर किन रास्तों से जवानी पर हमला करता है? मगरिबी कल्चर किन रास्तों से जवानी पर हमला करता है, ये सवाल मुझसे किया गया है। इसके जवाब में मैं ये कहूँ कि मुस्लिम समाज या फिर कौमों की जो तामीर होती है उसमें नौजवानों का बहुत बड़ा किरदार होता है। नौजवानों को समाज की रीढ़ की हड्डी से ताबीर किया जाता है, तो मगरिबी समाज खुद नौजवानों पर रास्त तौर पर असरअंदाज हो रहे हैं। उसके लिए सबसे बड़ा सबब सोशल मीडिया टूल्स या फिर टेक्नोलॉजी को माना जाता है, लेकिन हर चीज़ के अपने फ़ायदे और नुकसान होते हैं। जिस चीज़ का जितना अच्छा इस्तेमाल आपको करना है वो आप खुद डिसाइड करेंगे। अगर आप किसी चीज़ को तामीरी तरीके से इस्तेमाल नहीं करते तो वो खुद ब खुद आपके लिए नुकसानदा हो जाएगी। और फिर हर चीज़ के अंदर फ़ायदे और नुकसान छुपे होते हैं, और किसी चीज़ का ज़्यादा इस्तेमाल भी आपके लिए नुकसानदा साबित हो सकता है। तो मगरिब की साजिश भी यही है कि वो जो टेक्नोलॉजी उन्होंने ईजाद की उसके अंदर नौजवानों के लिए एक ख्याली माहौल को फ़रोग़ दिया जाए। उसको हम साइबरिस्तान के तौर पर ताबीर कर सकते हैं। बेशक इसके अंदर फ़ायदे की चीज़ें हैं, लेकिन इसके अंदर एक ऐसा ख्याली माहौल को भी उन्होंने फ़रोग़ दिया जिसमें नौजवान उसी के अंदर खो जा रहे हैं और ख़ुद को भूल रहे हैं, अपने वालिदैन को भूल रहे हैं, अपने फ़र्ज को भूल रहे हैं और उस ख्याली माहौल में दब कर नुकसान उठा रहे हैं। यही ख्याली माहौल का एक मगरिब ने रास्ता अपनाया। जी, चूँकि आप शोबे तालीम से वाबस्ता हैं तो इस ज़िम्मन में मैं आपसे सवाल करना चाह रहा था कि को एजुकेशन कहाँ तक दुरुस्त है, इस्लाम में इसकी कहाँ तक इजाज़त है? को एजुकेशन के ताल्लुक से मुझसे सवाल किया गया है। को एजुकेशन की अगर हम तारीख देखें तो इसकी इब्तिदा अमेरिका और इंग्लिस्तान से हुई है। हमारे इस यानी कि फ़ुक़हा के नज़दीक, उलमा के नज़दीक, मुफ़क्किरीन के नज़दीक ये नुक़्ते नज़र है कि को एजुकेशन एक अजीम फितना है। ये फ़िक्री और अमली बुराइयों को बढ़ावा देने का भी एक ज़रिया है, इस तरीके से माना जाता है। चूँकि जबकि अब आज का हमारा माहौल ऐसा है, यहाँ पर गैर इस्लामी तालीमी निज़ाम राइज है, तो ऐसे में शर्म हया, इस्मत और इफ़्फ़त की कोई जगह बाकी नहीं रही है। और फिर दूसरी बात ये भी है कि बच्चे जब कोई एजुकेशन यानी कि एक निज़ाम में एक वक्त में एक निसाब को पढ़ते हैं तो माहिर नफ्सियात ने भी इस बात को नोटिस किया है और इस बात को लिखा भी है कि कोई एजुकेशन जहाँ पर यानी कि सेम माहौल में बच्चे और बच्चियाँ तालीम हासिल करते हैं तो ऐसे में बच्चों का जो ज़हनी तनाव है, जो अट्रैक्शन है वो ज़्यादा पाया गया, ज़हनी तनाव की सतह को ज़्यादा देखा गया। और फिर इसके साथ साथ उनकी जो तवज्जो है वो भी कम होती दिखाई दी। तो इसीलिए हम ये समझते हैं कि कोई एजुकेशन का जो निज़ाम है वो यानी कि फ़ायदेमंद नहीं है, सूदमंद नहीं है। इस प्रोग्राम की कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए जनाब अब्दुल अजीज साहब के पास चलता हूँ कि वैलेंटाइन के फ़रोग़ में लड़के और लड़कियों में कौन ज़्यादा जिम्मेदार है? देखिए, जहाँ तक फ़रोग़ की बात है, मैं समझता हूँ किसी तमद्दुन के अंदर जो बुनियादी तब्दीली आती है उसके 3 इदारे होते हैं। वो 3 इदारों के अंदर एक है उस समाज जो उसकी सरपरस्ती करता है, दानिस्ता या नादानिस्ता, शऊरी तौर पर या गैर शऊरी तौर पर। दूसरा इदारा है ख़ानदान, जिसको हम आम तौर पर नज़रअंदाज कर सकते हैं, लेकिन ख़ानदान जो है फैमिली एक इंस्टीट्यूशन है, एक इदारा है जो अपने मुतालिकीन की और ख़ासतौर पर बच्चों की निगरानी, तरबियत और तालीम का जिम्मेदार है, उसके शोल्डर्स के ऊपर उसकी जिम्मेदारी आए होती है। तीसरा जो अमल है किसी चीज़ को फ़रोग़ देने और असरअंदाज होने का, वो है ख़ुद अपनी हुकूमत या जिसको आप सियासी अमल कहते हैं। कि ये तीनों चीज़ें जिसको आप अगर देखें तो एक ज़ाविया बनता है, एक ट्रायंगल बनता है। ये ट्रायंगल मजबूती तौर पर इस चीज़ का जिम्मेदार है। अगर आप उसको और थोड़ा सा मतलब ग्राउंड लेवल पर ले आकर पूछना चाहते हैं कि इसमें लड़का जिम्मेदार है या लड़की जिम्मेदार है, मर्द जिम्मेदार है या औरत जिम्मेदार है, मैं ये कहता हूँ कि जो अतराफ अपनाफ का जो माहौल होता है वो दरहकीकत बच्चों की तरबियत में, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो,
बहुत अहम रोल अदा करता है। और जाहिर है ये जो है आपकी सोसाइटी का बाई प्रोडक्ट होता है। जिस तरह अफराद तैयार होते हैं, उसमें ख़ानदान है, उसमें समाज है, उसमें सियासत है, ये तीनों चीज़ें मिलकर ही किसी चीज़ को तामीर करते हैं। इसीलिए बहुत अच्छा किया, मैं समझता हूँ आपके सवाल का जवाब है जो माहिर क़ादरी ने किसी मौके पर कहा था कि जिस कश्ती के पतवारों को खुद मल्लाहों ने तोड़ा, मल्ला समाज, मल्ला वालिदैन, मल्ला ख़ानदान, मल्ला अहले सियासत इक़्तिदार कर पाए थे, जिनके पास इंस्टीट्यूशन है, इदारे हैं, कुव्वत है, ताकत है और अच्छी चीज़ों के फ़रोग़ के इम्कानात का जायज़ा लेने की जिम्मेदारी इनके ऊपर आयद होती है कि जिस कश्ती के पतवारों को खुद मल्लाहों ने तोड़ा, उस कश्ती के हमदर्दों को फिर शिकवा तूफान क्या होगा? उन्हें इस बात की क्या शिकायत होगी कि तूफान आया था और उसने जो है तहस नहस कर दिया। तो जाहिर है तुमने अपने हाथों से अपनी नस्ल को बर्बाद किया। जाहिर है ये लोग जो बच्चे हो या बच्चियाँ, लड़के हो या लड़कियाँ, दरअसल किसी समाज का एक हिस्सा है और अगर उनकी सही तालीम और तरबियत का अगर नज़्म किया जाता तो इसके इम्कानात को कम से कम करने के सिलसिले में बड़ी आसानी होती। लेकिन जब माहौल आपके लिए साजगार ना होगा तो मुझे इस मौके पर अल्लाह ताला का वो इरशाद याद आता है जिसे बहुत पहले आगाह कर दिया गया था, खा वो वैलेंटाइन डे हो, खा वो यौम आशिकान हो, खा वो कोई और चीज़ें हों कि वत्तक़ू फितनतल्लाह तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सा। क्या बात है, आप इधर से लिखने के काबिल। ए लोगों, मुखातिबत अहले ईमान से भी है, इंसानों से भी है। जब कुरान मुखातिब है तो सारे लोगों से है। क्या लोग बचो उस फितने से जो उन्हीं लोगों तक महदूद नहीं रहेगा जिसने फितना बर्पा किया, चाहे यौम आशिका का फितना हो, हाँ मोबाइल का फितना हो, आईफोन का फितना हो, टीवी का फितना हो। जिन लोगों ने इस फितने को बर्पा किया ये उन तक महदूद नहीं है, उनका खानदान इसी गिरफ्त में नहीं आया, बल्कि सारे लोग गिरफ्त में आ गए। और इसी बात को अल्लामा इक़बाल ने बहुत पहले आगाह किया था। जिस मगरिब की तरफ हम नज़र उठा के देखते हैं कि बड़ी उनकी तरक्की है, उनका मतलब इक़्तिदार है, उनका उरूज है, ये है वो है, तो मौलाना उस वक्त अल्लामा ने बहुत पहले आगाह किया था, सारे लोगों को आगाह किया था, जैसे मुसलमान भी थे कि दयार मगरिब पर रहने वालों खुदा की बस्ती दुकान नहीं है। ये जो समाज है ये कोई दुकान नहीं है। अभी बात आ रही थी और ये से तालीम से मुताल्लिक़ आज के डिबेट में आए हैं, उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही थी, तो उसी को अब मैं आगे बढ़ाते हुए कहता हूँ कि दयार मगरिब के रहने वालों खुदा की बस्ती दुकान नहीं है। ये जिसको मिस वर्ल्ड या मिस इंडिया या मिस अफ्रीका का नाम दिया जाता है, एक कॉस्मेटिक इंडस्ट्री है जिसके पीछे एक पूरा माफिया है। ये वैलेंटाइन डे कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, आज की बेहतरीन और बहुत बड़ी $1 मिलियन की इंडस्ट्री है ये, जिसके पीछे कार्ड्स भी है, जिसके पीछे यूट्यूब भी है, जिसके पीछे गिफ्ट्स भी है, जिसके पीछे बेशुमार किस्म की चीजें मौजूद हैं। तो जब वो चीजें सनत का हिस्सा बन जाती है तो इसकी फरोख्त के लिए सरपरस्ती की जाती है। तो दयार मगरिब के रहने वालों खुदा की बस्ती दुकान नहीं है। खरा जिसे तुम समझ रहे हो, एकदम बिल्कुल 100% करेक्ट, खरा जिसे तुम समझ रहे हो वो जर का मयार हो। तुम्हारी तहजीब खुद अपने हाथों से खुदकशी करेगी, कर रही है। आप ही इस कश्ती में नहीं डूब रहे हैं, इस कश्ती में बहुत सारे लोग डूब रहे हैं। मगरिब तो बहुत पहले डूब चुका है, उनका खानदानी निज़ाम दरम बरम हो गया, वालिदैन का एहतराम दरम बरम हो गया, मियाँ बीवी के रिश्तों के अंदर शुबह को शुबात आ गई, तो बहुत पहले आ गए थे। तो खरा जिसे तुम समझ रहे हो वो जब का मयार होगा, तुम्हारी तहजीब खुद अपने हाथों से खुदकशी करेगी। चाहे वो वैलेंटाइन डे हो या यौम आशिकान हो या कोई और हो, कि जो शाख नाजुक पे बनेगा वो आशियां ना पाएगा। ये बात थी इस सिलसिले की कि इसमें जाहिर है बच्चा हो या बच्ची हो, ये इसी समाज का हिस्सा है और जो माहौल जिस अंदाज से परवरिश पाएगा उसी अंदाज से ये बच्चे जो इसके अंदर मुब्तला होंगे। हम किसी एक सिनफ को या किसी एक जो है हिस्से को ये इल्ज़ाम नहीं दे सकते कि वैलेंटाइन डे के अंदर या फिर यौम आशिकान के फरोग में और मतलब लड़कियों का ज़्यादा हिस्सा है और लड़के कम है, या लड़कों का ज़्यादा हिस्सा है लड़कियां कम है, ऐसी बात नहीं है। ये दोनों के दोनों हमारी तवज्जो, हमारी मदद और हमारे जो ये इस्तेहकाक रखते हैं कि हम उनकी तरफ तवज्जो दें कि उनकी जो मसाइल हैं जिसके अंदर ये बेरावी भी एक मसला है। आगे एक और सवाल कि वालिदैन नौजवान लड़के और लड़कियों की तरबियत किस तरह से करें, ये कुछ रहनुमाई फरमा दीजिए।
تربیت کا جہاں تک معاملہ ہے، میں آپ سے واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ کسی زمانے میں تعلیم و تربیت ایک ہی ساتھ بات کہی جا سکتی تھی، جس میں ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ، لیکن آج تربیت کو تعلیم سے ہٹا دیا گیا ہے، اور آج تعلیم صرف تعلیم رہ گئی ہے، جس کا تربیت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو گویا کہ شعبہ بری طرح متاثر ہوا ہے، مدارس میں بھی، سماج میں بھی، اور گھروں کے اندر بھی۔ اب تربیت نام کی کوئی چیز جس کو آپ ایک ادارہ سکھاتا ہے، وہ کسی اعتبار سے بھی باقی نہیں رہی، ورنہ تہذیب ہے، تمدن ہے، بزرگوں کا ادب ہے، بچوں پہ شفقت ہے، اٹھنے اور بیٹھنے کے آداب ہیں، کھانے اور پینے کے آداب ہیں، چلنے اور پھرنے کے آداب ہیں، یہ ساری چیزیں بچہ خاندان کے اندر والدین سے اور اپنے سماج سے سیکھتا تھا، اور نہ صرف سیکھتا تھا بلکہ پوری سوسائٹی اس کے اوپر آنکھ رکھتی تھی اور یہ دیکھنے کی کوشش کرتی تھی کہ بچہ کسی اور کا کیوں نہ ہو، محلے کا ہو یا پڑوس کا ہو، آزو کا ہو یا بازو کا ہو، قریبی رشتے دار ہو یا دور کا ہو، اگر کوئی بات غلط کرتا تو لوگ ٹوکتے تھے۔ یہ ٹوکنے کا عمل بھی آپ کے سماج میں نہیں رہا، ہم لوگ آنکھ بند کر کے چلے جاتے ہیں، ہمیں کیا لینا دینا ہے۔ تو یہ جو کسی مسائل سے اپنے آپ کو دور کرنے کی بات ہے، یہ ایک متعدد قسم کا مرض بن چکا ہے، جس میں لوگ جو ہے کسی کو بھی نصیحت کرنا، کسی کو سیدھے راستے پہ لگانا یا کسی کو اچھی بات بتانا، یہ اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتے، کہتے کہ ان کے والدین کی ذمہ داری ہے، یہ کر لیں گے۔ تو آپ نے جو بنیادی سوال اٹھایا تھا وہ یہ کہ ان کے سیکھنے اور سکھانے کے عمل میں، ایجوکیشن اور ٹریننگ کے عمل میں وہ والدین کا کیا ہے؟ میں کہتا ہوں والدین کا بہت بنیادی حصہ ہے، جس کو کسی وقت بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کہ ان کی توجہ بھی اس طرف ہونی چاہیے۔ لیکن یہ عمل اسی وقت کارگر ثابت ہو سکتا ہے جب والدین خود ہی اس معاملے کے اندر، اس موقف کے اندر ہو کہ وہ اپنی نئی نسل کی تربیت کرے۔ میری بات ناظرین بغور سے سنیں، ایک وہ شخص یا وہ ایک ماں جو خود غیر تربیت یافتہ ہو اور جس کے برتاؤ، رہن سہن، آداب زندگی سے کہیں سے بھی تربیت کے ارتقاء کی جو ہے بوباز بھی نہ ہو، اس سے توقع رکھنا کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کرے گی، ایک عبث کام ہے۔ تربیت وہی کر سکے گی جو خود تربیت یافتہ ہو۔ تربیت کا عمل ایک تسلسل کا عمل ہے، اور یہ خاندان در خاندان چلا آتا ہے۔ تو اس اعتبار سے والدین کی بہت اہم ذمہ داری ہے کہ وہ تعلیم اور تربیت کی اس مسئلے پر توجہ دے، اور بچوں کے اندر جو نقائص پائے جاتے ہیں اس نقائص کو دور کرنے کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ خود اپنی ذات کو نقائص پاک کرے۔ میرا اگلا سوال برادر مزمل سے ہے کہ یہ جو معاشرے میں پھیل رہی برائیاں جیسے کہ ویلنٹائن ہے، اس میں سوشل میڈیا کا کیا کردار ہے؟ سوشل میڈیا کہاں تک ذمہ دار ہے؟ یا سوشل میڈیا کا کردار، اس چیز کے بارے میں مجھے کچھ کہنا ہے۔ دیکھیے، ہر چیز کے فائدے بھی ہیں، نقصانات بھی ہیں۔ اگر ہم سوشل میڈیا کو گندگی کے پھیلاؤ کے لیے ذمہ دار سمجھتے ہیں تو دوسری طرف سوشل میڈیا کی جو ریچ ہے اس کو ہم اچھائی کے پھیلاؤ کے لیے استعمال کریں گے، تو راست طور پر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس برائی کا اور مختلف جتنی بھی جو سماج میں پھیلی ہوئی برائیاں ہیں اس کا ذمہ دار صرف سوشل میڈیا ہے، لیکن سوشل میڈیا اس طرح ہم نہیں کہہ سکتے۔ لیکن ہم کو اس کے ایک ہوتا ہے ریولیوشن، دوسرا ہوتا ہے کاؤنٹر ریولیوشن۔ جو انقلاب آ رہا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں استعمال کرنا ہوگا۔ جو برائیاں سوشل میڈیا کے ذریعے سے جتنا آسانی سے پھیل رہی ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے بھی ہماری کوشش ہونی چاہیے۔ جس طرح باتیں جس چہرے سے، جس رفتار سے ہمارے اوپر اثر انداز ہو رہا ہے تو اسی رفتار کے ساتھ بھی ہمیں چلنا ہے، اسی رفتار کے ساتھ ہمیں چل کے، اسی چہرے کے ساتھ چل کر ہمیں اس چیز کو ختم کرنا ہے۔ اس چیز کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، بلکہ ہم راستہ پر یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے پھیلاؤ کے پیچھے سوشل میڈیا کا ہی ہاتھ ہے۔ اس چیز کے فائدے بھی ہیں، نقصانات بھی ہیں، اسے بھی ہم فراموش نہیں کر سکتے۔ اب ایک آخری سوال آپ سے کرتا ہوں، یہ بھی آپ ہمارے ناظرین کو بتا دیں کہ پسند کی شادی کیسے کریں؟ دیکھیے، جہاں تک پسند کی شادی کے بارے میں اگر آپ اس کا نقطۂ نظر اگر اسلامی اعتبار سے ظاہر ہے، آپ کو میں اسی جانب رہنمائی کروں گا، تو اس نے اس کی کچھ پیرامیٹرز بتائے، اور اس پیرامیٹرز کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد میں نقل کرتا ہوں جو عام طور پر نکاح کی تقریب میں بھی پڑھا جاتا ہے اور عام طور پر تذکیر بھی کی جاتی ہے اس بارے میں۔ اب یہ اور بات ہے کہ کس حد تک اس پر عمل ہوتا ہے، وہ ہمارا اپنا سماجی مسئلہ ہے، ہمارے معاشرے کا مسئلہ ہے، لیکن یہ کہ بتا دیا گیا ہے پیرامیٹر آج کا نہیں ہے، پہلے کا پیرامیٹر، کہ اگر آپ
लड़का हो या लड़की हो, अगर रिश्ते या ज़वाज के सिलसिले में अगर आपको तलाशी है वालिदैन, ये मैं बहुत अहम जवाब दे रहा हूँ। अगर आपका ये आखिरी सवाल है तो मेरा जवाब भी बहुत ही मजबूत होगा कि जब आप बुनियादें उठाने में गलती करते हैं तो सज़ा जो है उन पूरी नस्लों को मिलती है जो बुनियादों पर अगले मकाना की तामीर करते हैं। मैं एक बार फिर आपको अल्फाज हो रहा हूँ, अगर आप किसी इमारत की बुनियाद उठाने के अंदर गलती कर जाते हैं, सहवन हो या खस्तन हो, इसलिए कि गलती होगी, सज़ा तो बहरहाल उसकी मिलेगी किसी न किसी एतबार। तो जब बुनियाद के अंदर गलती होगी तो इमारत की जो दूसरी, तीसरी, चौथी मंजिलें होती हैं, जिसको मैं नस्लों से तारीफ करता हूँ, एक के बाद दीगर, क्योंकि किसी चीज़ का नुकसान किसी एक खास तब तक महदूद नहीं होता, बल्कि मुख्तलिफ एतबारात से उसका एक नस्ली तसलसल होता है जो चलता ही रहता है। तो यहाँ एक बात मैं नाज़रीन से कहना चाहता हूँ, वो ये कि आप कोई इस बात से आगाह भी कर दिया गया, पैरामीटर बता दिया गया, वो ये कि इसकी बुनियाद जो है तक़वे पर रखी जाए, खुदा तरसी पर रखी जाए रिश्ते के सिलसिले में। और पसंद की जहाँ तक बात है, मिसाल के तौर पर अगर आप पसंद करना चाहते हैं तो अव्वलियत जो आपके पास हो वो तक़वा, अल्लाह ताला का खौफ। यही बात है जिसकी वो निकल के वक्त जो याद दिलाया जाता है कि एक नहीं जो तीन की तीन आयतें जो सूरह निसा से भी और सूरह आल इमरान से और दीगर मुकामात से जो है पढ़ी जाती है, उसमें इसी तरफ इशारा किया जाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, क्या ईमान लाने वालों अल्लाह ताला से डरो। और ये बात भी कही जाती है कि तुम्हें मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम मुस्लिम हो। ये सारी चीज़ें इसीलिए बताई जाती है, क़ूलू क़ौलन सदीदा, तो हमेशा सच बात कहने वाले हो, अल्लाह से डरो, इसलिए कि मामला वो ख़ानदानों का नहीं है, वो फ़र्क़ का नहीं है, वो क्या था नहीं है। तो ये बुनियाद अगर आप तफ़रीक़ किए थे, पहली बुनियाद। उसके बाद जो बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इरशाद में कही कि जिसको देखा जाए जो माल व नसब के बजाय जो है वो आप जो है ख़ानदान या ख़ानदान की रिवायात, इसको देखने का हक़ आपको हासिल है, जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफ़ू से ताबीर किया है, यानी रिश्ता ऐसी जगह तय करो जिससे न बच्ची को ज़हनी अजियत हो न बच्चे को ज़हनी अजियत। ये हम प्यार में जिसको आप कहेंगे, वरना होता ये है कि बहुत ज़्यादा तालीम याफ्ता लगती है और तो रिश्ता उसका तय हो गया है, क्योंकि बाद वक्त रिश्ते पसंद के अलावा भी वालिदैन जो है मुसल्लत भी कर देते हैं उनकी अपनी मर्जी के खिलाफ भी, और नतीजा ये होता है कि फुफेरा भाई और तायरा भाई और रिश्तों के दोस्त अहबाब वगैरह वगैरह के रिश्ते लाकर जो उनके ऊपर रख दिए जाते हैं। ये दरअसल ज़्यादती है, मामला जो है इस तरह के नहीं होनी चाहिए, बल्कि वो ज़हनी हमाहंगी को बुनियादी तौर पर देखा जाएगा, जिसको हदीस के अल्फाज में जो है कफू कहा गया, का फे वाव, कि जिसके अंदर जो है हमाहंगी के मानों के अंदर इस्तेमाल होता है और निस्बत के मानों में इस्तेमाल होता है, कि वो उसको पेश नज़र रखा जाए, वरना ये कि गैर मुतवाज़ी और गैर जो है एक दूसरे के साथ तफावुत रखने वाले रिश्ते जो है आइंदा जाकर बहुत ज़्यादा परेशानियों का शिकार हो जाते हैं। उसी तरह आखिरी बात ये भी बताई गई है कि लास्ट में जो कहा गया है कि वो ये कि आप शक्ल सूरत को भी देखें, ऐसा नहीं कि उसको नज़रअंदाज कर दिया जाए, लेकिन हमने अपनी तरतीब उलट दी और तरतीब के अंदर माल दौलत पहले आ गया, हुस्न दूसरी तरफ आ गया, खानदान तीसरे मुकाम पर आ गया, और तफरीक की जो बात अव्वलिन कही गई थी वो आखिरी सब में आया। न है जब आप तरतीब उलट देते हैं तो फिर उसकी बरकत भी उलट जाती है, उसके समझ जाइए कि फ्यूज़ भी उलट जाते हैं। और आज जो सोसाइटी हमारी जिन उलझनों का शिकार है और जो एक दूसरे के साथ जो है हमाहंगी का ना पाया जाना और बढ़ते हुए तलाक के जो वाक़यात हैं, खुला के जो वाक़यात हैं, वो इस बात की तरफ निशानदेही कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं चीज़ें जो है वो अपनी तरतीब से हट रही, करना कुछ नहीं है, उसको उसी तरतीब के ऊपर कायम कर देना चाहिए, तक़वा। उसके बाद जो है एक दूसरे के साथ जो निस्बत है, जो हमाहंगी है, उसको पेश नज़र रखा जाए। अब हुस्न भी आप देखें या शक्ल सूरत भी देखें, ऐसा नहीं है कि उसको नज़रअंदाज किया जाए, और उसके साथ साथ जो है आप माल को देखते हैं तो उसको भी पेश नज़र रखा जाए, लेकिन ये है कि अव्वलियत जिसको दी जाए, जिसके ऊपर कोई मफाहिमत ना हो, वो है तक़वा। बाकी की चीज़ों पर मफाहिमत हो सकती है कम ज़्यादा। नाज़रीन, आइए इख्तिताम से पहले ब्रादर मुज़म्मिल से नौजवानों के लिए आज के इस प्रोग्राम के ज़रिए क्या मैसेज है आपसे भी जो है पूछ लेते हैं। नौजवानों के लिए पैगाम ये है
کہ سب سے پہلی چیز وہ اپنے مقصد سے واقف ہوں اور پھر وہ اپنے عمل کی جانچ کریں اور وقت کا جو ضیاع ہے اس پر وہ لوگ نظر کریں. وقت کا جو استعمال کرتے ہیں ہر سیکنڈ پروڈکٹیو ہو، ہر سیکنڈ ہمارا تعمیری ہو، اس چیز کی نوجوان کا فکر کریں. انشاءاللہ وہ آگے چل کر کامیابی حاصل کریں گے.